अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू पॉलिसी मैटर्स विद नसीम ज़हरा। नाज़रीन, अक्टूबर 2005 में जब हिंदुस्तान के बीजेपी के लीडर LK अडवाणी साहब पाकिस्तान आए, वो कायद आज़म के मज़ार पर कहे और वहाँ जाके उन्होंने कहा, कायद आज़म साहब की तारीफ की। उन्होंने कहा कि ये एक सेक्युलर लीडर थे और टॉलरेंट लीडर थे। जब वो वापस लौटे हिंदुस्तान, तो उनके खिलाफ एक शो कॉज नोटिस पार्टी ने इशू किया और उनको पार्टी से निकालने की बात की गई। उनको प्रेसिडेंटशिप से बरतरफ जरूर किया गया। जहां तक पार्टी से निकालने की बात थी, उस वक्त लीडर जसवंत सिंह थे, वो खड़े हुए पार्टी में और उन्होंने आर्ग्यू किया कि एक टॉलरेंस की जरूरत है पार्टी को, और ये कि इस तरह की जो मूव है और इस तरह की हरकत है वो नहीं की जा सकती, और बीजेपी ने अडवाणी साहब को पार्टी से नहीं निकाला। लेकिन बहरहाल कल जसवंत सिंह साहब को एक बहुत बड़ा वार किया उनके खिलाफ बीजेपी ने, और यूं हुआ कि बीजेपी के लीडर जसवंत सिंह साहब ने किताब लिखी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पर। किताब की बुक लॉन्च हुई और बुक लॉन्च के बाद विद इन 24 आवर्स बीजेपी ने ये एक स्टेटमेंट दी कि पार्टी की लीडरशिप से और पार्टी की मेंबरशिप से जसवंत सिंह साहब, जो कि फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर रह चुके थे हिंदुस्तान के, उनको निकाला जा रहा है, बीजेपी से बिल्कुल मुकम्मल तौर पर बरतरफ किया जा रहा है। ये क्यों हुआ, कैसे हुआ और किताब में क्या था क्या नहीं था, पाकिस्तान इससे क्या सीखता है, हिंदुस्तान के बारे में इससे हमें क्या मालूम होता है। नाज़रीन, स्टूडियो में हमारे साथ इस पर गुफ्तगू करने के लिए हमीद हारून साहब, और हमीद हारून साहब को जसवंत सिंह साहब ने खुद दावत दी थी कि जो वहाँ पैनल ऑफ स्पीकर्स था उनकी बुक लॉन्च पर दिल्ली में, उसमें पैनलिस्ट एक हमीद हारून साहब भी थे। वहाँ क्या हुआ क्या नहीं हुआ, और जब बुक लॉन्च हुई उसके बाद हमीद हारून साहब की जसवंत सिंह साहब से तफसीली मुलाकात भी हुई, उस पर बात करेंगे। लेकिन हम प्रोग्राम को शुरू करते हैं, कुछ इक़्तिबास आपको दिखाते हैं, बीजेपी की स्टेटमेंट और जसवंत सिंह साहब ने उसके नतीजे में जो कहा। श्री जसवंत सिंह जी की भारतीय जनता पार्टी की प्राथमिक सदस्यता समाप्त की जाती है, यानी श्री जसवंत सिंह जी को भारतीय जनता पार्टी से एक्सपेल किया जाता है। तो ये है कि मात्र एक किताब लिखने के लिए मुझे पार्टी से निष्कासित किया जा रहा है। मैं सोचता हूं कि जिस दिन भारत में, भारत की राजनीति में और भारत के राजनीतिक दलों में सोच, विचार, चिंतन, पढ़न, लिखन, लेखन बंद हो जाएगा, जैसा अभी लगता है हो गया है, तो वह भारत के हित में नहीं है। नाज़रीन, बीजेपी के स्पोक्समैन की बात सुनी। उन्होंने ये कहा कि जो जसवंत सिंह साहब की किताब में कहा गया है कायद आज़म के बारे में और सरदार पटेल के बारे में, उससे हम बीजेपी को मंसूब नहीं करते, उनको पार्टी से निकाल दिया गया। और जसवंत सिंह साहब की बात आपने सुनी कि अगर हिंदुस्तान में सोच विचार पर इस तरह पाबंदी लगा दी जाए, जो कि उन्होंने कहा कि लगता है कि अब लगा दी गई है, तो फिर हिंदुस्तान के लिए वो अच्छा नहीं होगा। एक बड़ी अहम बात जसवंत सिंह साहब ने CNN IBN में इंटरव्यू में कही, वो हम उसका आपको एक इक़्तिबास दिखाते हैं। Look into the eyes of the Muslims that live in India, and if you truly see through the pain that they live, to which land do they belong? We treat them as aliens somewhere inside, because we continue to ask, even after Pakistan you still want something? These are citizens of India now. That was Jinnah's failure, because Jinnah never left and never really advised the Muslims that stayed back. धमाका खेज बात कही उन्होंने कहा कि हम जो हिंदुस्तान में मुसलमान रह गए हैं, अगर उनकी हम आंखों में आंखें डाल के देखें तो वहाँ तकलीफ है और बहुत गम है, और ये कि हम अपने हिंदुस्तानी जो हैं शहरी, उनको हम एलियंस की तरह समझते हैं, गैरों की तरह समझते हैं जो कि मुसलमान हैं। तो जसवंत सिंह साहब ने बहुत सी बातें की। हम हमीद हारून साहब से शुरू करते हैं और उनसे पूछते हैं थोड़ा सा बुक लॉन्च के बारे में, इससे पहले कि हम बुक की बात करें। बुक लॉन्च जो था बीबी, वो दिल्ली में जवाहरलाल नेहरू लाइब्रेरी में इट वाज हेल्ड।
تقریباً جانے سے پہلے کوئی 500 لوگ وہاں موجود تھے، لیکن کیونکہ آڈیٹوریم میں صرف 350 لوگوں کی سیٹیں تھیں اور میڈیا یہاں وہاں اتنے بڑی تعداد میں موجود تھا، سب نے بڑی فیتھفلی اور ہیویلی ریکارڈ کی جسونت سنگھ کے بک لانچ. لیکن جو کوریج آپ نے انڈین ٹیلی ویژن چینلز پر دیکھا وہ بہت دبی ہوئی کوریج تھی. بہت سے ٹیلی ویژن چینلز نے مجھ سے بھی انٹرویو کے بارے میں پوچھا اور کچھ نے انٹرویو پرسیو بھی کیا، لیکن عین وقت پر دا ٹاپک آف دا انٹرویو واز ناٹ، جیسے آپ کہیں گے، اٹ واز ناٹ جسونت سنگھ بک ایٹ آل. وہ ناٹ دا بک ایٹ آل. جب حالانکہ ٹی وی کروز جو ہیں وہ جس جگہ میں جا رہا تھا، ایک بہت مشہور کپل ہیں جو سیمنا میگزین نکالتے ہیں، تو وہاں تک وہ کیمراز پہنچ چکے تھے. بٹ ٹاپک جو تھی وہ جسونت کی کتاب کے بارے میں ایک مینشن بھی نہیں تھا. Subsequently, I was told it was considered to be a sensitive matter and maybe a little provocative کہ ایک پاکستانی پبلشر جو ہے وہ کامنٹ کرے on a matter that is going to be a cause of great consternation and debate. اچھا یہ بتائیے حمید صاحب کہ وہاں آپ کو کچھ لگ رہا تھا کہ کچھ ٹینشن ہوگی اس کتاب کے بعد، یا کوئی ایکسپیکٹیشن تھی کہ یہ اس طرح کی بات ہوگی کہ اتنا بڑا ایک واقعہ پیش آ جائے گا ہندوستان کی سیاسی تاریخ میں کہ فورن منسٹر کو نکال دیا جائے پارٹی؟ دیکھیے شروع سے مجھے اندازہ تھا کہ کتاب جو ہے یہ کوئی آرڈنری کتاب نہیں ہوگی. جسونت سنگھ صاحب نے ہمارے دو مختلف دوست ہیں ان کامن، ادھیک سرکار صاحب جو ہیں آنند بازار پتریکا کے، اور نسلی واڈیا صاحب جو ہیں جو جناح صاحب کے نواسے ہیں، ان دونوں کے ذریعے انہوں نے مجھ سے گفتگو کی تھی. اور راگھون صاحب تھے انڈین ہائی کمیشن پر اسلام آباد میں، اینڈ ڈیپوٹی ہائی کمشنر، اینڈ وہ تصاویر چاہ رہے تھے جو ڈان کے پاس موجود ہیں، جو میرے پرسنل کلیکشن میں ہیں. اور میں نے ان تصاویر کا یعنی کہ I gave selections which around the kind that Mr. Jaswant Singh called for. تو انہوں نے وہ کتاب میں اپنے اکنالجمنٹس میں بھی ادھیش کاغذ جی صاحب کو اور ڈان کے ہیلپ کو اور دا کلیکشن کو اکنالج بھی کیا ہے. جب میں سوئٹزرلینڈ میں تھا، کو میں، جہاں راج موہن گاندھی صاحب کا سیمینار ہوتا ہے ایوری ایئر، تو وہاں مجھے میسج ملا کہ جسونت سنگھ صاحب چاہتے ہیں کہ آپ بک لانچ پر آ کر بولیں. تو اس وقت 8 نام تھے، اس میں 8 ناموں میں سے سب موجود تھے بائی اینڈ لارج، لیکن ارون شوری صاحب جو ہیں، کیونکہ وہ بی جے پی کے خود ممبر ہیں، وہ آئے بھی نہیں. اور انہوں نے اخبار میں ایک میسج دے دی کہ میں نے پہلے سے ہی جسونت سنگھ صاحب کے سیکرٹری کو ریگریٹ کر لیا تھا. اچھا یہ بتائیے اس کا مطلب کہ بی جے پی نے کتاب کی جو بک لانچ کی سیریمنی تھی وہ بوائیکاٹ کی تھی؟ اور اس سے پہلے کتاب پڑھنے سے پہلے اندازہ تھا کہ سم تھنگ میجر واز گوئنگ ٹو ہیپن. اور بک لانچ کی کتاب پڑھنے سے پہلے کانگریس پارٹی نے بھی حملہ کر لیا تھا. The basis of the attacks was جسونت سنگھ صاحب's interview to کرن تھاپر آن ڈیولز ایڈوکیٹ، جو CNN IBN کا پروگرام ہے، اور 2 حصوں میں سنڈے اور منڈے پر پیش کیا گیا. میں جسونت صاحب کے پاس میں ممبئی گیا تھا. I wanted to pay my respects to Mrs. دینا واڈیا جو جناح صاحب کی بیٹی ہیں، اور ان سے میں مل کر پھر میں سنڈے کی شام کو دلی پہنچ گیا، اور منڈے کی صبح کو میں حاضر ہوا جسونت صاحب کے سامنے. اور منڈے کی دوپہر کو بک لانچ تھا. تو میں جاوید نقوی کے ساتھ گیا تھا جو ڈان کے کورسپونڈنٹ تھے، اور وہ بہت ہی اچھی طرح جسونت صاحب کو جانتے ہیں. جسونت صاحب از این امپیکیبل پرسن. ان کے ساتھ بیٹھ کر باتیں بھی ہوئیں، ان سے میں نے مینشن بھی کیا. اب حمید ہم بریک کے بعد پھر بات کرتے کہ کیا گفتگو ہوئی آپ کی. ناظرین یہ تو کلیئر ہو گیا کہ کتاب پڑھی نہیں گئی، کتاب پڑھنے سے پہلے ہی اس پر تنقید شروع ہو گئی، اور خطرناک حملہ. تنقید تو بہت ایک مائلڈ لفظ ہے. بریک کے بعد اس پر جاتے ہیں، اور ہم بریک کے بعد آپ کو کتاب سے کچھ اقتباسات بھی پڑھ کے سنائیں گے تاکہ کچھ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ کتاب میں تھا کیا.